बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसे कि हमने वीडियो बनाकर पहले ही आपको बता दिया था कि चीन कभी भी भारतीय इलाकों को खाली नहीं करेंगे। लद्दाख और सकम पर मुकम्मल तौर पर चीन का कब्जा हो चुका है और हमने आपको ये भी कहा था कि भारत और चीन के दरमियान अगर जंग होती है तो 100 में से सिर्फ 1% चांस है कि भारत आगे से जंग का रिप्लाई करे, वरना भारत ने चीन का कुछ भी नहीं करना। और आज बहुत ही बड़ी रिपोर्ट सामने आई है। प्यारे दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक चीन और भारत के माबैन लद्दाख सरहदी तनाज़े पर कशीदगी में इजाफा हुआ है। लद्दाख वादी गोलान में चीनी अफवाज के हाथों भारतीय फौज के अफसर समेत 2 सिपाही हलाक हो गए हैं। प्यारे दोस्तों, चीन और इंडिया के दरमियान पहले भी झड़पें हो रही थीं, लेकिन आज चीन की तरफ से भारतीय आर्मी के जो एहलकार हैं उन पर हमला किया गया है, जिसमें एक अफसर समेत 2 सिपाही मौके पर ही हलाक हो चुके हैं। दूसरी तरफ चीन ने भारत के सामने एक स्टेटमेंट ये भी रखी है कि जल्द से जल्द मकबूजा वादी को खाली किया जाए। मकबूजा वादी के जिन इलाकों पर भारत ने कब्जा किया हुआ है और कश्मीरियों पर जो जुल्म कर रहे हैं वो जल्द से जल्द उन इलाकों को खाली कर दें। मोदी सरकार और उनकी हुकूमत बिल्कुल फेल हो चुकी है। भारत पूरी दुनिया के सामने बदनाम हो चुका है क्योंकि चीन ने भारत के अंदर दाखिल होकर उनके इलाकों पर कब्जा किया, साथ ही साथ भारतीय आर्मी के जो एहलकार हैं उनको जहन्नम भी वसल कर रहे हैं। आज की वीडियो में मुकम्मल रिपोर्ट आपके साथ शेयर करेंगे कि चीन ने किस तरीके से भारतीय अफसर समेत 2 सिपाही एहलकारों को हलाक किया और मोदी सरकार ने क्या जवाब दिया। ये तमाम सूरत-ए-हाल देखने के बाद क्या भारत चीन के साथ मुकाबला करेगा या फिर जिन इलाकों पर कब्जा हो चुके हैं वो इलाके चीन के हवाले कर देगा। आज की वीडियो में मुकम्मल रिपोर्ट आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। भारतीय खबरसां अदारे के मुताबिक चीनी फौज की जानिब से लद्दाख वादी गोलान में फायरिंग से एक अफसर समेत 2 भारतीय फौजी एहलकार हलाक हो गए हैं। अप्रैल के बाद से चीन और भारत की फौजों के माबैन एक शदीद झड़प हुई है, जिसके नतीजे में भारतीय फौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा है और अफसर 2 फौजी एहलकार हलाक हो गए हैं। भारतीय फौज ने भी हलाकतों की तस्दीक कर दी और कहा कि सूरत-ए-हाल पर काबू पाने के लिए आला अहकाम का इजलास जारी है। चीन और भारत के फौजियों के माबैन मुज़ाकरात हुए हैं, ताहम कोई फैसला नहीं हुआ। चीन इलाके छोड़ने को तैयार नहीं और भारत ने खामोशी इख्तियार कर रखी है। अब 3 फौजियों की हलाकत के बाद भारत का क्या रद्द अमल आता है, इस पर तज्ज़िया निगारों का कहना है कि भारत जानता है कि चीन इसके इलाके में घुस गया है। चीन ने फ़िज़ाई हदूद की भी खिलाफ वर्जी की और अब भी अगर भारत खामोश रहता है तो चीन मज़ीद आगे बढ़ेगा। वाज़ेह है कि चीन और भारत के माबैन सरहदी तसादम जो 5 मई को लद्दाख में वादी गलवान और उसके बाद शुमाल मशरकी सकम के इलाके नकोला में शुरू हुआ था, उसके 3 दिन बाद भारत और चीन में शदीद तल्खी आई थी। चीन ने लद्दाख में भारतीय इलाके में घुसकर भारतीय फौज को गिरफ्तार कर लिया था, जिन्हें बाद अज़ां छोड़ दिया गया। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक चीन और भारत के फौज के माबैन 28 रोज से कशीदगी जारी है। दोनों ममालिक ने सरहद के करीब भारी तादाद में असला जंगी गाड़ियां पहुंचा दी हैं। फौजी अड्डों में फौजियों की तादाद में इजाफा कर दिया है। प्यारे दोस्तों, चीन अपनी फौजियों की तादाद में मुसलसल इजाफा कर रहा है, लेकिन इंडिया भी इसी सूरत-ए-हाल को देखते हुए मुसलसल अपने फौजियों में इजाफा तो कर रहा है, लेकिन इंडिया की तरफ से कोई रिप्लाई चीन को नहीं दिया जा रहा। हम बार बार वीडियो बनाकर आपको यही कह रहे हैं कि चीन का मुकाबला करना आसान नहीं। मोदी सरकार और उनके जनरलों की जब आपस में मीटिंग हुई तो उसमें यही फैसला किया गया कि हम चीनी टेक्नोलॉजी का मुकाबला नहीं कर पाएंगे। मोदी सरकार जो हमारे इलाके चीन के पास हैं वो खामोशी से चीन के हवाले कर दे तो बेहतर है, वरना चीन ने हमारा वो हाल करना है जो आज तक पाकिस्तान ने भी नहीं किया होगा। लेकिन हम इस तमाम सूरत-ए-हाल को देखते हुए एक काम ज़रूर कर सकते हैं,
وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ ہم پاکستان کے ساتھ معاملات کو خراب کر سکتے ہیں تاکہ دنیا کی جو توجہ مقبوضہ کشمیر کے ساتھ ساتھ بھارت اور چین پر جو بن چکی ہے وہ توجہ ہٹانے کے لیے بہترین موقع ہے، اور اسی وجہ سے پاکستان کے ساتھ معاملات کو دن بدن خراب کیا جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، دوسری طرف ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ پاکستان، چین اور بھارت کے درمیان جو کشیدگی ہے اس کے بارے میں پاکستان کے اندر جتنے بھی صحافی اور اینکر ہیں ان کا کیا رد عمل ہے۔ رپورٹ کے مطابق سینئر صحافی و اینکر مبشر لقمان کہتے ہیں کہ برطانوی حکومت سے آزادی حاصل کرنے کے بعد بھارت کی حکومت اپنی حکمت عملی کے حوالے سے غیر فریب، دھوکہ اور مطالبے کا شکار ہو گئی۔ ان کا وہم کچھ ہندوستان کے بارے میں خیالات ان کے بارے میں وابستہ ہیں۔ بھارت دن میں خواب دیکھتا ہے کہ سپر پاور کی بے پناہ اسٹریٹجک مدد حاصل ہے، لیکن چائنا کی طرف دیکھتا ہے تو دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے۔ لداخ میں پچھلے 4 ہفتوں سے بھارتی اور چینی فوج کے مابین ایسا اسٹریٹجک المیہ ہے جو مستقبل میں بھارت کو سخت نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ہمالیہ کے اونچے پہاڑ اور بنجر زمین پر چین اور بھارت کا تنازع کوئی عام سی بات نہیں، جو جیو اسٹریٹجک طاقتوں کے مستقبل کی حکمت عملی کا مظاہرہ ہے۔ چائنا نے ایسے ہی بھارت پر دباؤ ڈالنے کا سلسلہ شروع نہیں کیا۔ یہ بھارت کے مسلسل ایسے اقدامات ہیں جنہوں نے چین کو مجبور کیا کہ وہ صلح پسندی کو چھوڑ کر بھارت میں گھس جائیں۔ مبشر لقمان کا مزید کہنا ہے کہ مودی نے 2019 میں دوبارہ اقتدار میں آتے ہی بھارت کی حالیہ پالیسی میں تبدیل کی۔ بھارتی آئین کے آرٹیکل 370 کے ذریعے کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کیا، تاہم بھارت نے رد عمل کو محتاط میں نہیں سمجھا اور بھارت نے چین کو بہت ایزی لیا۔ لیکن اب چائنا کی حکومت کے انتہائی قریب ایک پالیسی ساز نے لکھا کہ چائنا کا بھارت میں الجھانے کا مقصد سرحدی تنازع نہیں، بلکہ چین چاہتا ہے کہ جموں کشمیر کی حیثیت جو تھی وہ بحال کرے۔ مبشر لقمان کا مزید کہنا تھا کہ مودی حکومت نے اگست میں بھارتی آئین کے آرٹیکل 370 کو منسوخ کر دیا تھا، جس نے کشمیر کو ایک خاص حیثیت دی ہوئی تھی۔ چین نے اس وقت اپنے رد عمل کا اظہار کیا تھا، کیونکہ اس تبدیلی میں لداخ کی حیثیت بھی متاثر ہوئی ہے اور چین اس کو سلامتی کوسل میں بھی لے گیا تھا۔ یہ پہلی بار سامنے آیا تھا کہ لداخ کے معاملے میں کشمیر کو آرٹیکل 370 سے جوڑا گیا۔ مبشر لقمان کا مزید کہنا تھا کہ ایک چینی سکالر جو ایک بااثر ہیں، انہوں نے لکھا کہ بھارت نے گزشتہ اگست سے کشمیر کی خصوصی حیثیت تبدیل کے لیے مستقبل اقدامات کیے اور علاقائی تناؤ کو مزید بڑھایا۔ چین کی طرف سے بھارت نے اپنے نقشے میں اضافہ کیا اور ایسے علاقوں کو شامل کیا جو سنگیت اور تبت کے دائرہ اختیار میں آتے ہیں، لیکن بھارت نے انہیں جموں کشمیر میں شامل کیا، جس کے بعد پاک اور چین مجبور ہوئے کہ کاؤنٹر ایکشن لیں اور سرحدی معاملات میں بھارت کے لیے مشکلات پیدا کریں۔ اب سرحدی کشیدگی کی وجہ سے بھارت پر دبالا جا رہا ہے کہ وہ مسئلے کو حل کریں، اور بھارت مجبور بھی ہو رہا ہے۔ بھارت صرف اور صرف پاکستان کے ساتھ بدماشی لگا سکتا ہے اور کسی بھی ممالک کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ مبشر لقمان کا کہنا تھا کہ اب اسلام آباد سے چینی سفیر کی ٹویٹ نے بھارت میں طوفان برپا کر دیا ہے۔ بھارت میں بھی کچھ لوگوں نے اس حقیقت کی نشاندہی کی ہے کہ چین کشمیر کے حوالے سے مودی کے غلط فیصلے کو الٹانا چاہتا ہے۔ چین صرف اس پر اتفاق نہیں کر رہا، چائنیز نے ایک طرف LAC پر سخت رد عمل بھارت کو دیا تو دوسری طرف سیاچین کو ملانے والی سڑک کو فوج کی کمکاد کے لیے ناکارہ بنا دیا۔ چین یہ یقین دہانی چاہتا ہے کہ جموں کشمیر کی حیثیت بحال کی جائے۔ بھارت اس معاملے میں بے بس اور امریکہ صرف مزاحمت اور بیان کے علاوہ کچھ نہیں کر رہا۔ امریکہ بھی سائیڈ لائن پر ہو چکا ہے اور روس بھی، اور اس وقت انڈیا بالکل اکیلا رہ گیا ہے اور پاکستان اور چین بالکل ایک ہیں۔ بہت جلد انڈیا کو اس صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، ہماری ویڈیو کو ہر جگہ پر شیئر کیجیے گا تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے اصل معاملات کیا ہیں۔ اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔